बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। ये इंसान की नादानी है कि मौत को दायमी फना और जिंदगी का एहतताम समझ बैठा है। हालांकि ये इस आर्जी दुनियावी हयात की शाम है और इसके बाद आखिरत की दायमी हयात का आगाज होगा। बस हकीकत में ये अब्दियत का नुक्ता आगाज है। नादान है वो लोग जो इसे फनाए कुल्ली से ताबीर करते हैं। जब कुरान नाजिल हो रहा था तो उसके सबसे पहले मुखातबीन कुरैश मक्का का तस्वुर हयात भी यही था जिसे कुरान ने इन अल्फाज में बयान किया है। और उन्होंने कहा, बस यही हमारी दुनिया की जिंदगी है और हम दोबारा नहीं उठाए जाएंगे। और ऐ मुहातिब, काश तू वो मंजर देखता जब वो अपने रब के हजूर खड़े किए जाएंगे। वो फरमाएगा, क्या ये मौत के बाद जीना हक नहीं है? वो कहेंगे, हमारे रब की कसम क्यों नहीं? वो फरमाएगा, बस तुम अपने कुफर के सबब अजाब चखो। हर जान मौत का मजा चखने वाली है और तुम्हारे अजर पूरे के पूरे तो क़यामत के दिन ही दिए जाएंगे। बस जो कोई दोज़ख से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल किया गया वो वाक़यातन कामयाब हो गया। और दुनिया की जिंदगी धोखे के माल के सिवा कुछ भी नहीं। और कोई शख्स ये नहीं जानता कि वो कल क्या अमल कमाएगा और ना कोई शख्स ये जानता है कि वो किस सरजमीन पर मरेगा। बेशक अल्लाह खूब जानने वाला है, अज़हुद हर शय का इल्म रखता है और जिसे पसंद फरमाए उसे बाखबर भी कर देता है। आज की वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको ख्वाब में मौत को देखने की मुकम्मल ताबीरें बताएंगे। ये तमाम ताबीरें आपको मुस्तनद और जय्यद फुक़हा और उलमा की कुतुब से इस्तिफ़ादा करके बताई जा रही हैं। आज की वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर नई वीडियो आसानी और सबसे पहले मिलती रहे। ख्वाब में मरना दीनी कमजोरी और फसाद और दुनियावी लिहाज से इज्जत और शरफ पर दलालत करता है। जबकि अगर कोई देखे कि उसे दफन किए बगैर सिर्फ चारपाई पर रख कर उठाया जाए और उस पर रोया जाए और अगर मिट्टी में दफन कर दिया गया तो दीनी दुरुस्तगी की कोई उम्मीद नहीं होगी, बल्कि उसकी दुनिया उस पर गालिब आ जाएगी और जितने लोग उसके जनाजे में शरीक हों उतने ही उसके हकीकी जिंदगी में ताबे होंगे। ख्वाब में मरना हर हाल के लोगों पर गलबा पाने, उनकी गर्दनों पर सवार होने की भी अलामत है। अगर किसी ने ख्वाब देखा गोया वो मरा हुआ है लेकिन वहाँ किसी के मरने की कोई शक्ल नहीं है, ना रोना धोना है, ना चीहो पुकार और ना ही गुस्ल और कफन, ना जनाजा उठाने का बंदोबस्त है, तो इसकी ताबीर ये है कि उसके घर का कोई कमरा गिर जाएगा यानी कि मुनहदम होगा, या दलील है कि घर की दीवार गिर जाएगी और उसकी लकड़ी टूट जाएगी। और बाज ख्वाबों की ताबीर बताने वाले उलमा की राय है कि ये ख्वाब उसके दीनी कमजोरी और बेबसीरती के साथ दराजिए उम्र पर भी दलालत करता है। अगर किसी ने देखा कि मरने के साथ अमवात होने की शक्ल भी हो यानी गुस्ल कफन रोना धोना हो तो उसके दीन के ज्यादा कमजोर होने की दलील है। और रोना धोना हो तो दुनियावी लिहाज से रिफत व मर्तबा की भी अलामत समझा जाता है। बास के नजदीक ख्वाब में मरना सफर करने और एक जगह से दूसरी जगह की तरफ मुंतकिल होने पर भी दलालत करता है। और बास के नजदीक ख्वाब में मरना फकर की भी दलील होती है। बाज दफा ख्वाब में मरकर मदफून होना गुनाहों से ताइब हुए बगैर मरने की अलामत है, यानी कि माफी मांगे बगैर मरने की अलामत है। और मदफून होने के बाद खुद को कब्र से निकलता देखना बाद तोबा मरने की अलामत है। और बाज अहले ताबीर कहते हैं कि मौत मुतल्लिकन निकाह करने की तरफ इशारा है, इसलिए कि निकाह करने वाले की तरह मुर्दा को भी नहलाकर खुशबू वगैरह लगाई जाती है। अगर किसी ने ख्वाब देखा गोया उसका इंतकाल हुआ और लोग उसको कंधों पर उठाकर ले जाने लगे मगर दफन नहीं किया तो दलील है वो अपने दुश्मनों पर गालिब आएगा। और अगर उसमें हुक्मरान बनने की अहलियत है तो हुक्मरान भी बन सकता है। अगर किसी ने ख्वाब देखा गोया वो मरने के बाद जिंदगी गुजार रहा है तो ताबीर है मरने से मुस्तगना होगा, या दलील है गुनाहों से तोबा करेगा। और साहब ख्वाब अगर मुसाफिर हुआ तो इशारा है सही और सालिम सफर से अपने वतन वापस लौट आएगा। ख्वाब में किसी मजहूल औरत को मरते देखना अमसा के बारान की दलील है और उसका जिंदा होना जमीन के आबाद होने की अलामत है। कभी औरतों में अमवात वाक़े होना बच्चों में अमवात के वकू की अलामत होता है, जैसा कि बच्चों में अमवात होना औरतों में मौत वाक़े होने की तरफ इशारा होता है, इसलिए कि बच्चे भी कम अकली और दीनी कमजोरी के लिहाज से औरतों की तरह हैं। अगर कोई मुर्दा ख्वाब में ये खबर दे कि वो मरा नहीं है तो ये उसके शहीद होने और आखिरत में नेमतों में होने पर दलालत करता है। ख्वाब में किसी मुर्दे को उठाना बेदीन किस्म के इंसान का खर्चा बर्दाश्त करने की दलील है और मुर्दे को आम उठाने के तरीके के अलावा किसी दूसरी शक्ल से उठाना माले हराम पाने की तरफ इशारा होता है।
اگر کسی نے خواب دیکھا کہ گویا اہل قبور نے قبروں سے نکل کر لوگوں کے کھانے کی ساری چیزیں کھا کر ختم کر دی ہیں اور کچھ بھی باقی نہیں چھوڑا، تو یہ اشیاء کی قیمتوں میں مہنگائی ہونے پر دلالت کرتا ہے، اور اگر مردے میٹھے سمندر کا پانی پی لیں تو وہ وبائے عظیم پھیلنے کی علامت ہے۔ اگر کسی نے خواب میں معروف مردے کو خواب میں دیکھا گویا وہ مر گیا اور اس پر رویا جا رہا ہے اور چیخو پکار ہے، تو تعبیر ہے کہ اس کی نسل میں یا دوسرے رشتہ داروں میں سے کسی آدمی کا انتقال ہوگا، اور اگر اس کے مرنے پر رونا دھونا نہیں ہوا اور نہ ہی نوحہ چیخو پکار ہوا تو اشارہ ہے کہ اس کے اہل میں سے کسی کی شادی ہوگی اور اس میں اس کو سرور اور فرحت نصیب ہوگی۔ خواب میں میت کو اچھی حالت اور صورت میں دیکھنا یا اس کو سفید یا سبز لباس میں ملبوس خوش و خرم دیکھنا دلیل ہے کہ وہ اسی خوشی میں ہے، اور اس کو پرانے کپڑوں میں یا غبار آلود یا ترش روح حالت میں دیکھنا اس کی بدحالی کی علامت ہے۔ اسی طرح خواب میں میت کو بیماری کی حالت میں دیکھنا گناہوں میں محفوظ ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں مردوں پر نماز جنازہ پڑھنا ان پر رحم کرنے اور ان کی قبور کی کثرت سے زیارت کرنے پر دلالت کرتا ہے، اور بعض معبرین کی رائے کے مطابق خواب میں کسی مردے کی نماز پڑھنا کسی ایسے آدمی کو واعظ و نصیحت کرنے کی دلیل ہے جس میں ماننے والا دل موجود نہ ہو، یا دلیل ہے کہ دنیاوی معاملے میں کم سمجھ بوجھ رکھنے والا ہوگا۔ اور اگر کسی نے خواب دیکھا کہ گویا اس کی بیوی مر گئی اور پھر زندہ ہو گئی تو یہ کھیت کی فصلوں سے فوائد پہنچنے کی دلیل ہے۔ خواب میں کسی میت کو پانا مال پانے کی دلیل ہے۔ خواب میں کسی مردے کے نشانات قدم پر چلتا ہوا خود کو دیکھنا بیداری میں دنیاوی یا دینی معاملے میں اس کے نقش قدم پر چلنے کی علامت ہے۔ خواب میں امام وقت یعنی سربراہ مملکت کا مر جانا شہر کے اجڑ جانے کی علامت ہے، جس طرح خواب میں شہر کا اجڑنا سربراہ مملکت کے مرنے کی دلیل ہے۔ خواب میں خود کو مردہ قوموں میں پانا بیداری میں منافقین کے درمیان ہونے کی دلیل ہے۔ کبھی خود کو مردہ دیکھنا خوش اور قابل رشک ہونے کی دلیل ہے۔ اگر کسی نے خواب دیکھا گویا وہ نہیں مر رہا ہے تو یہ اس کے اجل یعنی کہ موت کے قریب آنے کی طرف اشارہ ہے۔ خواب میں خود کو غسل دینے کے تختے پر دیکھنا معاملہ کے بلند ہونے، گناہوں، غموں اور قرضوں سے نجات ملنے کی دلیل ہے، اور کبھی خواب میں مرنا بیداری میں کسی بڑے گناہ پر ندامت اختیار کرنے پر دلالت کرتا ہے۔ بعض علماء تعبیر کا کہنا ہے کہ خواب میں بغیر کسی مرض کے مرنا درازی عمر کی نشانی ہے۔ خواب میں خود کو نزع کی وجہ سے موت کی کشمکش میں پانا اپنے اوپر یا کسی دوسرے پر ظلم کرنے کی دلیل ہے۔ اگر کسی نے خواب دیکھا کہ وہ مر گیا ہے اور ننگے ہونے کی حالت میں زمین میں پڑا ہوا ہے تو تعبیر یہ ہے کہ وہ فقیر ہوگا، اور اگر کسی بچھونے پر پڑا ہوا خود کو دیکھے تو یہ دنیا کا اس کے لیے کشادہ ہونے کی طرف اشارہ ہے، اور اگر خود کو کسی تخت پر مرا ہوا پڑا دیکھے تو دلیل ہے کہ وہ رفت یعنی کہ اونچا مقام پائے گا، اور فرش پر دیکھے تو رشتہ داروں کی طرف سے خیر پہنچنے کی علامت ہے۔ خواب میں بیٹے کا مر جانا دشمن سے نجات پانے کی دلیل ہے، اور بیٹی کا مر جانا کشادگی سے نا امید ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں بھائیوں کا مرنا دشمنوں کے مر جانے اور متوقع نقصان سے بچنے کی دلیل ہے۔ کسی غلام کا خود کو مر کر مدفون ہوتا دیکھنا اس کی آزادی کی بشارت ہے۔ کسی کی امانت اپنے پاس رکھنے والا شخص یہ خواب یعنی کہ خود کو مر کر مدفون ہوتا دیکھے تو اس امانت کا اس کے ہاتھ سے نکل جانے کی دلیل ہے، اور غیر شادی شدہ کے لیے یہ خواب دلیل زوج ہے یعنی کہ شادی کی دلیل ہے۔ مریض کا خواب میں شادی کرنا اس کی موت کی علامت ہے۔ کبھی مر کر مدفون ہونا شادی شدہ کے لیے اپنی بیوی یا شراکت دار یا اپنے بھائیوں یا دوستوں سے جدائی کی دلیل ہے، اور کبھی اس کی دلالت صاحب خواب کے سفر پر جانے اور اجنبی ہونے کی بھی علامت ہوتی ہے، اور اگر مسافر یہ خواب خود کو مر کر مدفون ہوتا دیکھے تو یہ اس کے لیے اپنے اہل و عیال کی طرف واپس لوٹنے کی علامت ہے۔ میت کو کسی چیز کو کھاتا دیکھنا اس چیز کے مہنگی ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ خواب اگر کسی نے دیکھا گویا کوئی مردہ کسی انسان سے کپڑے دھونے کی درخواست کر رہا ہے تو تعبیر ہے گویا وہ مردہ دیکھنے والے سے یا اپنے دوست سے دعا کی درخواست کر رہا ہے، یا اس کے قرض ادا کرنے یا وصیت کو نافذ کرنے، ظلم سے خلاصی دلانے کی درخواست کر رہا ہے، اور اگر وہ انسان اس کے کپڑوں کو دھو ڈالے تو اس انسان کے ہاتھوں وہ سب کچھ ہوگا جس کی وہ درخواست کر رہا ہے۔ اور اگر کسی نے خواب دیکھا گویا وہ مردوں کو قبرستان کی طرف منتقل کر رہا ہے تو یہ کسی حق معاملے کو انجام دینے کی دلیل ہے۔ اس کی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ العزیز آپ کو مزید خواب میں موت کو دیکھنے کی مختلف تعبیریں بتائیں گے۔ آخر پہ آپ سے التماس ہے ہمارے وظائف اور خوابوں کی ان ویڈیوز کو اپنے دوستوں اور اپنے چاہنے والوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔